अस्सलाम वालेकुम। रग्ज़ न्यूज़ के साथ मैं हूं मुमना शहबाज। हेडलाइंस आपने जानी, मजीद बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। कोटअद्दू से अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं, जहां ऑयल टैंकर और डंपर में तसादुम के नतीजे में 3 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए मुकामी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एहसानपुर में ओवरटेक करते ऑयल टैंकर और डंपर में तसादुम हो गया, जिसके नतीजे में 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। वाक़या की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मियों को फौरी तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां इन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। ज़राए के मुताबिक जख्मियों में से 2 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। रोहड़ी में WWF के ज़ेरे तमाम 35 मजदूर अफराद में मुफ्त रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। तकरीब से खिताब करते हुए DEPD के फोकल पर्सन सखर अब्दुल कद्दूस मेमन ने कहा, या किसी बीमारी के बायस बीमार अफराद की मुकम्मल छानबीन और तहकीकात के बाद इन मजदूर अफराद को बगैर मजदूर रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जारी किए जाएंगे। इन अफराद को मुफ्त लाइफ टाइम शनाख्ती कार्ड जारी किया जाएगा। बैतुल माल समेत वफाकी और सूबाई हुकूमत की जानिब से इन अफराद को मराआत और कोटा के तहत मुलाजमतें और दीगर सहूलियात भी फराहम की जाएंगी। हाफिजाबाद सदर पुलिस की कार्रवाई, शहरी से 20 लाख रुपए बता मांगने वाले मुल्जमान गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुल्जमान अदनान, जीशान, उस्मान उर्फ ने शहरी अनायत के घर अंधाधुंध फायरिंग की थी और बाद अज़ां कत्ल समेत संगीन नताइज की धमकियां लिखकर पर्ची के जरिए 20 लाख भत्ता मांगा था, जिस पर पुलिस ने सुराग लगाकर सहूलतकार समेत 4 मुल्जमान गिरफ्तार कर लिए। जदीद असला भी बरामद कर लिया। दफात लगाकर 5 मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। गोजर खान में महकमा सुई गैस की फुर्तियां, पाइपलाइन न होने के बावजूद अहलकारों ने सर्विस लगाकर मीटर मालिकान के हवाले कर दिया। ज़राए के मुताबिक जातली के इलाका रतियाल में ज़रीफ शहीद कॉलेज की तरफ जाने वाली गली में गैस पाइपलाइन सिरे से मौजूद नहीं। इसके बावजूद महकमा वालों ने इस गली में सर्विस लगाकर तारीखी कारनामा सर अंजाम दे दिया। जब इन्होंने सर्विस नस्ब की तो बाद में नहीं इल्म हुआ यहाँ पर गैस लाइन ही मौजूद नहीं। मालिकान ने आला अफसरान से फौरी नोटिस लेकर मसला हल करने का मुतालबा किया है। लियाकतपुर में जिस्म फरोशी के अड्डे पर पुलिस का छापा, 9 खवातीन समेत 12 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। इस बारे में मजीद जानते हैं अशरफ अली भट्टी से। जी अशरफ, बताएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? जी, लियाकतपुर में जिस्म फरोशी के अड्डे पर पुलिस की कामयाब कार्रवाई कच्ची मंडी मशहूर ज़माना रजिया समेत 2 मुख्तलिफ अड्डों पर कार्रवाई की गई। पुलिस ने छापा मारकर 9 खवातीन और 3 मर्द को गिरफ्तार कर लिया। सिटी थाना लियाकतपुर ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी। DSP सर्कल लियाकतपुर असलम खान का बताना था कि लियाकतपुर के अलावा मुख्तलिफ इलाके हैं, जिनमें अल्लाहबाद, खानबेला, तरंडा, मोहम्मदपना और शहर लियाकतपुर, कच्ची मंडी, सेम नाला, गुलाबदी बस्ती, चक 20 वाली कॉलोनी, महाजर कॉलोनी और मुख्तलिफ इलाकों में जिस्म फरोशी का काम अरूज पर है। जिस्म फरोशी के काम में आने वाली नस्ल तबाह और बर्बाद हो रही है। तमाम इलाकों में सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी और मुल्ज़मान को सख्त से सख्त सज़ा दी जाएगी। कैमरा टीम के साथ अशरफ अली भट्टी, RNN न्यूज़, लियाकतपुर। बहुत शुक्रिया अशरफ अली भट्टी, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। बदीन में कंप्यूटराइज्ड डोमिसाइल ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया गया। शहरियों को 550 रुपए में शनाख्ती कार्ड पर ही डोमिसाइल मिल जाएगा। डिप्टी कमिश्नर बदीन सईद एजाज अली शाह ने ऑफिस का इफ्तिताह करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि बदीन में आवाम की सहूलत के लिए कंप्यूटराइज्ड डोमिसाइल ऑफिस का कयाम अमल में लाया गया, जिसमें शनाख्ती कार्ड पर ऑनलाइन तस्दीक के बाद डोमिसाइल जारी कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस इक़दाम से जाली डोमिसाइल का भी खात्मा होगा। अब रुख करते हैं सिब्बी का, जहां पर हुकूमत बलूचिस्तान महकमा लाइव स्टॉक के ज़ेरे तमाम मवेशियों के इलाज मुआवजा के लिए विलेज टू विलेज मोबाइल कैंप का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें मवेशियों की वैक्सीनेशन और स्प्रे की जाती है। इस बारे में मजीद जानते हैं जहूर अहमद की इस रिपोर्ट में। बलूचिस्तान की GDP का 65% इन्हिसार लाइफ स्टॉक पर है और यकीनन तंदुरुस्त व तवाना जानवर ही सूबे की खुशहाली का ज़ामिन है। मुतमईन है और हम लोग लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट के बहुत शुक्रगुजार है कि वो आए, हमारे मवेशियों को देखा, हमारे मवेशियों का इलाज मुआवजा किया, हम लोग को दवाइयात वगैरह दी और हम लोग लाइव स्टॉक के बहुत शुक्रगुजार हैं। और हम लोगों के और हमारे जानवर काफ़ी भी मुतअद्दी अमराज से बच जाते हैं। ये लाइव स्टॉक की मेहरबानी है कि ये वैक्सीन हो रहा है, माल मवेशी मर्ज से बच रहे हैं। हुकूमत बलूचिस्तान महकमा लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट की जानिब से जिला सिबी के दूर दराज के मालदार के मवेशियों के इलाज व मुआवजे और उनकी वैक्सीनेशन व स्प्रे के लिए विलेज टू विलेज मोबाइल वेटरनरी कैंप डिप्टी डायरेक्टर डॉक्टर फारूक लूनी की निगरानी में लगाए जा रहे हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं लोगों का जो हमारे साथ कॉपरेशन कर रहे हैं। यहाँ के मालदार हजरात, हमें इतला मिली है कि यहाँ पर जानवरों में जो है इंटेरोटॉक्सीमिया, नमूनिया और PPR का मर्ज़ आया है,
تو ہم ان کو جو ہے کیا نام بس ان کے تدارک کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. آج ہم نے کیمپ لگایا ہوا ہے یہاں پر. یہ تقریباً جو ہے دو دن کا کیمپ ہے یہاں پر. اس کے بعد ہم کسی اور جو ہے دیہات میں چلے جائیں گے کیمپنگ کے لیے. اور یہ خاص طور پہ ہمیں انسٹرکشن جاری ہوئے ہیں منسٹر لائف اسٹاک مٹھا خان کاکڑ صاحب کی طرف سے, جناب سیکرٹری لائف اسٹاک محمد طیب لہڑی صاحب کی طرف سے, اور ہمارے ڈائریکٹر جنرل غلام رسول تاج صاحب کی طرف سے. ہندوستان میں لائف سٹاک کی حیثیت ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے. تو اس سلسلے میں ویسے تو ہماری روٹین کے کام ہوتے ہیں کہ ہم اس میں جو نا جانوروں کی ٹریٹمنٹ اور ویکسینیشن کرتے رہتے ہیں, لیکن کبھی کبھار جب کوئی آؤٹ بریک ہو جاتی ہے, اس میں متعدی امراض آ جاتے ہیں اور کوئی وبا پھیل جاتی ہے, تو ایسی صورت میں ہم لوگوں کو جو نا باہر نکل کے کام کرنا پڑتا ہے اور اس میں ولیج ٹو ولیج کام کرنا پڑتا ہے. چونکہ آج کل یہاں کا سیزن ایسا ہے کہ اس میں خانہ بدوش لوگ کافی آئے ہوئے ہیں, تو اس طرح پھر ہمیں جو نا ان کی سہولت کے لیے ہمیں ان کے پاس جا کے جو نا کام کرنا پڑتا ہے, اور ہزاروں کے حساب سے خانہ بدوش ہیں. تو ایسی صورت میں ہم لوگ کو بہت سارے کیمپس لگانے پڑتے ہیں. اور تو آج کل ہم اس کمپین میں جو نا ہمارے منسٹر مٹھا خان کاکڑ صاحب اور ہمارے سیکرٹری لائف اسٹاک طیب لہڑی صاحب کی جنہوں خصوصی ہدایت پہ یہ سارے کیمپس ارینج کیے گئے تاکہ جو نا ہم ان کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کر سکیں. بلا شبہ لائف سٹاک کا فروغ ہی صوبے کی معیشت میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے, جس کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات کو تسلسل کے ساتھ جاری رکھنا وقت کی اہم ضرورت ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظہور مکسی, RNN نیوز CB. جیکب آباد گردنوا میں عطائی ڈاکٹروں کی بھرمار. انتظامیہ کی کارروائیوں کے باوجود کلینک سیل ہونے پر اگلے ہی دن ڈی سیل کر دیے جاتے ہیں. اس بارے میں مزید جانتے ہیں زاہد گھل سے. جی زاہد, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی بالکل, بات کی جائے تو جیکب آباد ضلع میں عطائی ڈاکٹروں کی بھرمار ہے. یہاں پر پہلے بھی کارروائی ہوئی تھی انتظامیہ کی جانب سے, ابھی کارروائی کیوں نہیں, وجہ کون سے پیدا ہو رہی ہے. یہاں پر ہمارے ساتھ شہری موجود ہے, آئے ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہہ رہے تھے حوالے سے. سر آپ یہ بتائیں تھے پہلے بھی انتظامیہ نے کارروائی بہت کی تھی عطائی ڈاکٹروں کے خلاف, ابھی کارروائی ہو رہی ہے؟ ابھی ڈاکٹروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہے. اگر پہلے کارروائی ہوئی تھی تو اس میں کچھ نہ کچھ ڈاکٹر یہاں وہاں ہو گئے تھے. ابھی محلے میں دیکھو یا گلیوں میں یا کدھر بھی جاؤ گے تو تمہیں آتے ہی ڈاکٹر ملیں گے. اس ڈاکٹروں کو خود پتہ نہیں ہے. اگر بچوں کی زندگی کے ساتھ وہ کھیل رہے ہیں یا بڑوں کی زندگی کے ساتھ وہ کھیل رہے ہیں تو اس کو پتہ بھی نہیں ہے. ایسے علاج کر دیتے, کچھ ٹیسٹ وغیرہ نہیں کرتے, بس ایسے علاج کر دیتے ہیں. اگر کوئی خدا نخواستہ ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے تو کچھ نہیں ہوتا, گورنمنٹ ایکشن نہیں لے رہی. ہم کہتے ہیں کہ خدایا جیکب آباد کے عوام کے اوپر بھی رحم کریں. گلیوں میں پہاڑوں میں جہاں بھی جاؤ تو وہاں ڈاکٹر کا ایکشن ہونا چاہیے. گورنمنٹ کو اپیل ہے کہ خدایا اس ڈاکٹر کو بھی چیک کرنا چاہیے, نوٹس لیا جائے, اس کو بند کیا جائے تو اچھی بات ہے. جی بالکل, آپ نے شہریوں کی بات سنی. بغیر ڈگری بغیر تجربے کا ڈاکٹر عطائی ڈاکٹر کے خلاف آخر کون کارروائی کرے گا؟ ان کا امید ہے کہ انتظامیہ کو چاہیے تو فل فور کارروائی کی جائے جس سے عوام کو ریلیف مل سکے. جی بہت شکریہ زاہد گھل ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا. لودھنا پولیس کا جوائنٹ پیشہ عناصر کے خلاف مشترکہ آپریشن. 2 منشیات فروش, 1 ناجائز اسلحہ ہولڈر گرفتار. ملزمان کے قبضے سے 110 لیٹر شراب, 500 لیٹر لہن, کلاشنکوف اور گولیاں برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. تھانہ سٹی, دنیا پور صدر اور ضلع رائے پولیس نے ایلیٹ فورس اور حساس اداروں کے ہمراہ چیک نمبر 341 WB, چیک نمبر 342 WB, بستی نور پیر اور ریلوے اسٹیشن کے گردنواں میں سرچ آپریشن کے دوران 70 سے زائد گھروں کی تلاشی لی. 120 سے زائد مشکوک افراد کی شناختی کارڈ کے ذریعے سے بایو میٹرک تصدیق کی گئی. دوران آپریشن 2 منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ رکھنے پر ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا. ملزمان کے قبضے سے 110 لیٹر شراب, 500 لیٹر لہن, کلاشنکوف اور گولیاں برآمد کر لی گئی. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر میاں والا عبداللطیف خان نے کہا ضلع میاں والی میں 335 نان فارمل بیسک ایجوکیشن سکولز کام کر رہے ہیں, جن میں 10,133 طلباء و طالبات تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں. انہوں نے مزید کیا کہا, جانتے ہیں تنویر عابد خان سے. جی تنویر, آگاہ کیجیے گا. جی ضلع میاں والی میں 355 نان فارمل بیسک ایجوکیشن سکولز کام کر رہے ہیں, جن میں 10,133 طلباء و طالبات پرائمری زیور تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں, جبکہ 24 تعلیم بالغاں کے مراکز اگلے ماہ قائم کیے جائیں گے. یہ بات ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر لٹریسی میاں والی عبداللطیف خان نے ایک خصوصی ملاقات میں اپنے ادارہ کے سکولوں سے متعلق معلومات دیتے ہوئے بتائی. انہوں نے مزید کہا. جی بہت شکریہ تنویر عابد ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا.
टाउन म्यूनिसिपल डेरा इस्माइल खान की मुबैना नाअहली 2 दिन नहर की सफाई के बावजूद गंदगी के ढेर शहरी सरापा एहतजाज बन गए। डेरा इस्माइल खान में नहर की 2 दिन कबल सफाई की गई, मगर इसके बावजूद गंदगी के ढेर लग गए, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। आदिल टाउन के मकीनों ने म्यूनिसिपल इंतजामिया से जल्द सफाई ऑपरेशन शुरू करने का मुतालबा किया है। यहाँ पर वक्त हुआ एक कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।